मशरिक़ वस्ती में कशीदगी, हुकूमत तवानाई बहरान के बाइस किफ़ायत शुआरी मुहिम। चेयरमैन पीसीबी का PSL 11 के मैचेस तमाशाइयों के बगैर करवाने का ऐलान। मोहसिन नकवी ने कहा, हालात की वजह से पेशावर में मैचेस नहीं होंगे, मैचेस सिर्फ कराची और लाहौर में होंगे। मेगा इवेंट की इफ्तिताही तकरीब भी मनसूख। इवेंट का आगाज शेड्यूल के तहत 26 मार्च से होगा। हुकूमत सब्सिडी ना देती तो डीजल 512 पर चला जाता। अफगानिस्तान में मौजूद ठिकानों से पाकिस्तान की सलामती को नुकसान पहुंचाने नहीं देंगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दो टोक पैगाम। खुर्रम में जवानों के साथ ईद मनाई, नमाज ईद की अदायगी, मुल्क के इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए दुआएं मांगी। मुल्क के दिफा में जवानों की पेशेवराना महारत और बुलंद हौसले को सराहा। ऑपरेशन गजब लिल हक में दहशतगर्द नेटवर्क्स के खात्मे पर जवानों को खराज तहसीन। फील्ड मार्शल ने कहा, ऑपरेशनल कामयाबियां शोहदा की कुर्बानी और जवानों के गैर मुतजलजल अज़्म का नतीजा है। पाकिस्तान इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के लिए पुरअज़्म है। अफगान सरहद पर ऑपरेशन की मौतली आर्जी है। काबुल को दुनिया के साथ किए वादे पूरे करना होंगे। वज़ीर ममलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने कहा, पाकिस्तान की मसाजिद, इमाम बारगाहें, बाजार और मासूम बच्चे सरहद पार से होने वाली दहशतगर्दी की वजह से महफूज नहीं। पाकिस्तान ने हमेशा उम्मत मुस्लिमा के लिए अपना किरदार अदा किया है, लेकिन अब हमें सबसे पहले अपने मुल्क की फिक्र करनी है। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह बोले, अफगानिस्तान दोहा मुआहदे का पाबंद है। पाकिस्तान अफगानिस्तान पर जंग मुसल्लत नहीं करना चाहता। अफगानिस्तान से एक ही मुतालबा है कि अपनी सरजमीन दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल ना होने दें। ईद उल फितर का पहला रोज गुजर गया। दूसरे दिन की भरपूर तैयारियां। शहरियों ने दूसरी ईद पर होटल्स का रुख कर लिया। मेहमानों की तवाज़ो के लिए तरह तरह के खाने, हर तरफ मुसरत का समा। शहरियों की बड़ी तादाद ने आज भी तफरीह गाहों का रुख किया। पार्क्स और तफरीही मकामात पर गैर मामूली रश। बच्चे, नौजवान और बुजुर्ग सभी रंगारंग सरगर्मी में लुत्फ अंदोज। चेहरे पर खुशी और हर लम्हे में जश्न की झलक नुमाया दिखाई देती है। बच्चा पार्टी अपनी जमा की हुई ईदी खर्च करने में मसरूफ। मुरज्जा आली क़दर आयतुल्लाह सैयद अली सिस्तानी ने ईरान पर जारहियत की शदीद अल्फाज में मुज़म्मत की है। आलमी बरादरी से फौरी मदाखलत का मुतालबा। आयतुल्लाह सिस्तानी के दफ्तर से जारी बयान में कहा गया है कि मौसर आलमी क़ुव्वतों और ममालिक खुसूसन इस्लामी दुनिया से अपील है कि वो जंग के खात्मे के लिए अपनी तमाम तर कोशिशें बरूए कार लाए। दुनिया भर के मुसलमान और इंसाफ पसंद अफराद मुज़म्मत करें और ईरान और लेबनान के मजलूम अवाम के साथ यकजहती का इजहार करें। डोनाल्ड ट्रंप की खोखली धमकी पर ईरानी फौज का सख्त रिएक्शन। खित्ते में बड़े पैमाने पर जवाबी कार्रवाई का इंतबाह। तवानाई तंसीबात पर हमला हुआ तो भरपूर जवाब दिया जाएगा। तर्जुमान खातिबुल अंबिया हेडक्वार्टर्स के मुताबिक अमेरिका और इसराइल की तवानाई, IT और वाटर डिसैलिनेशन प्लांट्स हदफ बनेंगे। ईरानी वजीर खारिजा अब्बास इरागची कहते हैं कि आर्जी नहीं, मुकम्मल, जामे और देरपा जंग बंदी चाहते हैं। ऐसे इकदाम का खैर मकदम करेंगे जिससे तनाज़ा मुकम्मल खत्म हो। मुकम्मल जंग बंदी की किसी भी तजवीज़ पर गौर करने के लिए तैयार है। कुछ ममालिक तनाज़ात के हल का तलाश कर रहे हैं। लगता नहीं अमरीका जारहियत रोकने के लिए आमादा होगा। अमरीका और इसराइल का ईरान की जौहरी तंसीब नेतन्स पर हमला। तंसीब से ताबकार मवाद के किसी भी अखराज की इत्तला नहीं मिली। तेहरान ने हमला NPT मुआहदे की संगीन खिलाफ वर्जी करार दे दिया। कहा, इसराइली और अमरीकी हमला जौहरी तहफ़्फ़ुज़ और सिक्योरिटी से मुतालिक ज़वाबित की खिलाफ वर्जी है। आलमी जौहरी तवानाई एजेंसी का कहना है कि ईरान ने नेतन्स पर हमले से आगाह कर दिया, वाक़े का जायजा ले रहे हैं। रूसी वज़ारत ख़ारिजा का कहना है कि नेतन्स जौहरी तंसीब पर हमला आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। ईरानी दारुल हुकूमत तेहरान के मुख्तलिफ इलाकों, अमरीकी और सहूनी अफवाज के कर्ज, इस्फहान पर फ़िज़ाई हमले, 7 अफराद शहीद, कई ज़ख्मी। इलाकाई कशीदगी और जंगी हालात से तवानाई इंफ्रास्ट्रक्चर मुतासिर होने का खदशा है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की गुफ्तगू। कहा, पेट्रोल, डीजल और LPG की बिलातातुल फराहमी यकीनी बना रहे हैं। अप्रैल तक सप्लाई की सूरत हाल बेहतर की उम्मीद है। हमारे वसाइल लामहदूद नहीं। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत पर 69 अरब रुपए का बोझ खुद बर्दाश्त किया। अवाम पर कम से कम बोझ डालने की हुकूमत इकदामात कर रही है। मशरिक़ वस्ती से अमरीकी इनखला। ईरान की जंगबंदी के लिए कड़ी शराइत। नुकसानात का हर्जाना, शहदा का खून बहा और आलमी सतह पर माफी का भी मुतालबा कर दिया। वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट में इंकशाफ। अमेरिका का ईरान से यूरेनियम की अफजूदगी के खात्मे और मिसाइल प्रोग्राम को 5 साल तक मुंजमद करने की भी डिमांड। ईरान के जवाबी हमलों से नुकसानात पर अमरीकी और इजरायली ऐवानों में खलबली। अमरीकी काबीना में बड़े उखाड़ पिछाड़ की तवक्को। अमरीकी अहदेदार के मुताबिक जंग में नुकसानात पर अमरीकी सदर सख्त परेशान। इजरायली वज़ीर आज़म और अपनी काबीना के अराकीन से नाराज हो गए। ऑपरेशन वादे सादिक चहारुम की 73वीं लहर या हैदर अलैहिस्सलाम का आगाज।
ایرانی پاسداران انقلاب نے مقبوضہ فلسطین کے جنوب اور شمال کو نشانہ بنایا۔ الرات، دیمونا، ایلات، مقبوضہ بیر الصبی اور کریات گٹ میں فوجی تنصیبات اور حفاظتی مراکز پر خوفناک حملے۔ امریکی فوج کے علی السالم، منہند اور الزفرہ اڈوں کو الفتح، غدر اور اماد میزائل سسٹمز اور خودکش ڈرونز انتہائی درستگی کے ساتھ داغے گئے۔ رپورٹس کے مطابق حملے میں 200 سے زائد افراد ہلاک یا زخمی ہوئے۔ ڈیمونا ایٹمی تنصیبات کو شدید نقصان، عمارت آگ لگنے سے مکمل تباہ۔ اقوام متحدہ آبنائے ہرمز کو دوبارہ کھلوانے کے لیے مدد کو تیار۔ انتونیو گوتریس کا پیغام، کہتے ہیں کہ ماضی میں بحیرہ اسود معاہدے UN کی کوششوں سے طے پائے۔ خلیجی ممالک اور یورپی کونسل کے ساتھ مشاورت جاری ہے۔ آبنائے ہرمز میں عالمی تجارت کی بحالی ترجیح ہے۔ جنگ کے آغاز سے اب تک صدر ٹرمپ سے کوئی رابطہ نہیں ہوا۔ امریکہ نے ایرانی خام تیل اور پیٹرولیم مصنوعات کی فروخت کی اجازت دے دی۔ غیر ملکی خبررساں ایجنسی کے مطابق امریکہ نے ایران سے تیل کی درآمد پر عائد پابندیاں 30 دن کے لیے ہٹا دی۔ بحری جہازوں پر ذخیرہ شدہ ایرانی تیل کی فروخت اور ترسیل کی اجازت۔ امریکی وزارت خزانہ نے عالمی مارکیٹ میں ایرانی تیل جاری کرنے کا اعلان کیا۔ سیکریٹری خزانہ کا کہنا ہے کہ تقریباً 140 ملین بیرل تیل عالمی مارکیٹ میں شامل کیا جائے گا۔ ایران کی وجہ سے سپلائی پر عارضی دباؤ کو دور کرنے میں مدد ملے گی۔ امریکی صدر کی دھونس، دھمکیاں، منتیں ساتھ ساتھ جاری۔ ایران کو دنیا کے نقشے سے مٹا دینے کا دعویٰ۔ آبنائے ہرمز کھولنے کے لیے 48 گھنٹے کی وارننگ۔ ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں کہ امریکہ ایران کے پاور پلانٹس کو مرحلہ وار تباہ کر دے گا۔ میں ایران کے ساتھ کسی بھی معاہدے کا خواہاں نہیں۔ ایرانی قیادت ختم، اس کی بحری اور فضائی قوت تباہ ہو گئی۔ مشرق وسطیٰ میں فوجی اہداف کے حصول کے قریب پہنچ گئے ہیں۔ اب مشرق وسطیٰ میں جاری کارروائیاں سمیٹنے پر غور کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ نیٹو کے لیے آبنائے ہرمز کھولنا آسان لیکن وہ ہمت نہیں کر رہا۔ چین مداخلت کرے تو آبنائے ہرمز کھلوا سکتا ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم جنوبی اسرائیلی شہر دیمونا اور الرات میں ایران کے جوابی حملوں میں پریشان۔ سوشل میڈیا پر نیتن یاہو نے جاری بیان میں کہا کہ یہ اسرائیل کے لیے ایک انتہائی مشکل شام ہے، تاہم دشمنوں پر حملے جاری رکھیں گے۔ یہ ہمارے مستقبل کی جنگ ہے۔ ایران کے ہولناک حملوں کے بعد اسرائیل نے پورے ملک میں تعلیمی ادارے میں چھٹی دے دی۔ سعودی عرب کا بڑا سفارتی اقدام، ایرانی اہلکار ناپسندیدہ شخصیت قرار۔ ایرانی سفارتکاروں کو ملک چھوڑنے کا حکم، 2 ایرانی فوجی اتاشی اور عملے کو 24 گھنٹے میں نکلنے کی ہدایت۔ سعودی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ ملکی سلامتی اور خود مختاری کے تحفظ کے لیے ہر ممکن اقدام کریں گے۔ شہری علاقوں اور اقتصادی مراکز کو نشانہ بنانا عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ قطری ہیلی کاپٹر تکنیکی خرابی کے بعد سمندر میں گر کر تباہ۔ قطری وزارت دفاع نے تصدیق کر دی، کہا ایک ہیلی کاپٹر معمول کی ڈیوٹی کے دوران تکنیکی خرابی کے باعث ملک کی سمندری حدود میں گر کر حادثے کا شکار ہو گیا۔ عملے کے ارکان کی تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن شروع کر دیا ہے۔ فوری طور پر تکنیکی خرابی کے علاوہ حادثے کی کوئی اور وجہ سامنے نہیں آئی۔ G7 ممالک نے ایران سے تمام حملے فوری اور غیر مشروط طور پر روکنے کا مطالبہ کر دیا۔ ایک بیان میں G7 ممالک کا کہنا تھا کہ ایران اور اس کے اتحادی گروہوں کے بلا جواز حملوں کی مذمت کرتے ہیں، علاقائی شراکت داروں کی حمایت کا اعلان کرتے ہیں۔ شہریوں اور توانائی انفراسٹرکچر پر حملے انتہائی غیر ذمہ دارانہ ہیں۔ اور ملک بھر میں موسم کے بدلتے رنگ۔ اسلام آباد میں آج موسم خشک اور مطلع جزویہ برآلود رہے گا۔ بنو، کرکھ، ڈیائی خان، چترال میں چند مقامات پر بارش متوقع۔ وزیرستان، کرم اور ہنگو میں کہیں کہیں ہلکی بارش ہو سکتی ہے۔ مری اور گلیات میں موسم خشک، مطلع جزویہ برآلود رہنے کا امکان۔ پنجاب، سندھ کے بیشتر اضلاع میں موسم خشک رہے گا۔ کوئٹہ، زیارت، چمن، پشین، قلعہ عبداللہ میں چند مقامات پر بارش اور ژالہ باری متوقع۔ نوشکی، جوب، قلات، مستونگ، سبی، لورلائی، خضدار میں بارش، ژالہ باری ہو سکتی ہے۔